بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على أولئك على هدى من ربهم. هدى من ربهم. أولئك على هدى من ربهم. أولئك على هدى الرب هدى من ربهم. هدى من ربهم. Okay. وأولئك وأولئك هم المفلحون. هم المفلحون. Okay, complete it. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم مفلحون. هم المفلحون. هم المفلحون. Okay, ما شاء الله. إن الذين إن الذين كفروا كفروا سواء عليهم سواء عليهم أأنذرتهم أأنذرتهم أم لم أم لم تنذرهم تنذرهم لا يؤمنون. لا يؤمنون. ختم الله ختم الله على قلوبهم على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة إشاوة ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عليم. ومن الناس ومن الناس من يقول من يقول آمنا بالله آمنا بالله. आमन्ना नून को थोड़ा सा लॉन्ग करेंगे क्योंकि नून के साथ अलिफ है. آمنا आमन्ना आमन्ना बिल्लाहि آمنا بالله वबिल आखिर وباليوم الآخر वमा हुम बिमुमिनीन وما وما هم بيؤمنين बिमुमिनीन بمؤمنين. युखादिऊन अल्लाह يخادعون الله वल्लज़ीन आमनू والذين آمنوا वमा यख्दऊन وما يخدعون इल्ला अनफुसहुम إلا أنفسهم वमा यशउरून. وما يشعرون. ओके. फी कुलूबिहिम في قلوبهم मरदुन مرض फज़ादहुमुल्लाहु मरदा فزادهم الله फज़ादा فزادهم फज़ादहुमुल्लाहु الله مرضا
फज़ादहु फज़ादहु मुल्लाहु मरदा मुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीम। वला वला हुम दोनों अज़ाबुन लाम अलीम को लॉन्ग नहीं करेंगे। वलहुम वला हुम अज़ाबुन अलीम अज़ाबुन अलीम बिमा कानू बिमा कानू यकज़िबून। यकज़िबून। यहाँ तक बहुत है। जी जी। अब आप फर्स्ट कलमा ट्राई करेंगे। जी फर्स्ट कलमा तो ये है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फर्स्ट कलमा तो ये है, ला इलाहा। इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ओके, सेकंड कलमा। दूसरा कलमा शहादा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। थर्ड कलमा। तीसरा कलमा तमजीद सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। फोर्थ कलमा। चौथा कलमा अल्लाहुम्मा तौहीद। इन्नी। चौथा कलमा तौहीद ला इलाहा आप इल्लल्लाह। स्क्रीन शेयर है, आप जी स्क्रीन को फॉलो कर रहे हो जी। जी ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु वहदहु ला शरीका लहू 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 ला लहुल मुल्कु लहुल मुल्कु व ला शरीका ला व लहुल हम्दु वलहुल हम्दु युहयी। युहयी व युमीतु दिस वर्ड युहयी व युमीतु व युहयी व युमीतु व वहुवा वहुवा हुम मुकर्रब वहुवा वहुवा मुकर्रब युहयी व युमीतु युहयी व युमीतु वहुवा वहुवा हय्युल ला यमूतु हय्युल ला यमूतु अबदन अबदा अबदन अबदा ज़ुल जलाली जुल जलाली वल इकराम वल इकराम बियदिहिल खैर बियदिल खैर वहुवा अला वहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। कुल्लि शैइन क़दीर। ओके, मैं आपको रिकॉर्डिंग सेंड करता हूँ प्लीज। जी।